बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको इकरारुल हसन की मुनाफिकत उबलने पर कमरुज़्ज़मान कायरा ने अपनी छाती ठोक ठोक कर लाल क्यों कर ली, मौलाना तारिक जमील के बयान पर नून लीगियों की दर्दनाक चीखें। जो उसने कर दिया बाबे तशाई कोई नहीं, ये बहुत बड़ी गुमराही है। जमील साहब ने कहा कि मुझे यकीन था, इतनी हिम्मत से जेल काट ले। 100% यकीन। पाकिस्तान के बहुत से सहाफियों को यकीन नहीं था। चला जाएगा। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। याद रखें, इमरान खान के हक में या इमरान खान की तारीफ करने का मतलब ये समझा जाता है कि दूसरी साइड मतलब नाजायज हुकूमत की बुराई की जा रही है। इमरान खान के हक में बात करना या तारीफ करना सियासतदानों या सहाफियों से कहीं ज्यादा मुश्किल उन लोगों के लिए है जिनकी फैन फॉलोइंग ज्यादा है, क्योंकि हुकूमत अपने भयानक चेहरे को साफ करने के लिए ऐसी शख्सियात को अपने लिए इस्तेमाल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। यही वजह है कि मौलाना तारिक जमील की तरफ से इमरान खान की सिर्फ तारीफ करने पर नून लीगी पटवारी शदीद तकलीफ में है। मौलाना तारिक जमील से सवाल किया गया, आपका दिल नहीं करता अडियाला मिलने जाने का? इस पर मौलाना तारिक जमील ने जवाब दिया, वो तो मिलने ही नहीं देते, अगर मिलने का मौका मिले तो जाएंगे क्या? जवाब दिया, हाँ जरूर मिलकर कहूंगा शाबाश, कमाल कर दिया, तारीख बदल दी तुमने। अच्छा आदमी है, दयानंदार आदमी है, मोमिन आदमी है। कि इमरान खान इतनी हिम्मत से जेल काट ले, यकीन था, कैसे? 100% यकीन। कहूँगा शाबाश, कमाल कर दिया, तारीख बदल दी तुमने। इमरान खान के साथ डील करने वाले सियासतदानों को यकीन नहीं था, पाकिस्तान के बहुत से सहाफियों को यकीन नहीं था। चला जाएगा। इक़्तिदार से निकलो, खत्म हो वो जो इक़्तिदार से निकलने के बाद दूसरों के जो कुछ के साथ जो कुछ हुआ, अभी जेल गया है, चला जब सख्ती आएगी। अभी इस पर इमरान रियाज खान ने मिर्ज़ा जेहलमी के बयान को याद करते हुए लिखा, बहुत सारे बहरूपी कहते रहे कि वो हार जाएगा, डर जाएगा, मगर मौलाना तारिक जमील साहब के बकौल इन्हें इमरान खान पर पूरा भरोसा था। बहरूपी गलत और मौलाना साहब दुरुस्त साबित हुए। जुबैर खान न्याजी ने कहा, मौलाना तारिक जमील का ये एक जुमला बहुत से लोगों की पूरी जिंदगी पर भारी है। मौलाना तारिक जमील ने मजीद कहा, इस्लामी तारीख में आज तक इद्दत का कोई केस नहीं बना। भला इद्दत भी कोई मुकदमा होता है? झूठ के न पाँव होते हैं और न सर। मकसद इमरान खान को जेल में फंसा कर रखना है। कोई एक केस सच्चा बताएं जो इमरान पर हुआ हो। ये लफ्ज आप ले रहे हैं मिर्जा साहब से। किसी को हकारत से बोलना, किसी को हकीर समझना, जी सर, और खास तौर पर वो लोग जिनकी एक हिस्ट्री है, जो उसने कर दिया बाबे तशाई कोई नहीं, ये बहुत बड़ी गुमराही है। मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह पाकिस्तान में इंडिया में पहली हस्ती हैं जिन्होंने इस्लाम को मुतारफ करवाया। हजारों लोग उनके हाथों मुसलमान हुए। मेरी अपनी नस्ल का पहला बंदा उनके हाथ मुसलमान हुआ। उसको वो कह रहा है चिश्ती दज्जाल, ये जुबान मत इस्तेमाल किया करें बाबे, ये सब अल्लाह के नेक बंदे थे। ये उसने गुमराही फैलाई और बहुत बदतमीजी, जिसमें बदअखलाकी है, जिसमें बदतमीजी है, वो दीन का दाई नहीं है, किसी और चीज का दाई। इकरारुल हसन से पहले कमरुज़्ज़मान कायरा की छाती देखें। दिलचस्प झूठ बोलते हुए कहा, हम छाती ठोक कर कह सकते हैं कि हमने कभी किसी इदारे के सहारे इलेक्शन नहीं जीता। इस पर इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, छाती आराम से ठोकिएगा, किसी को पता न चल जाए। वैसे कुछ दिन पहले अपनी छाती ठोकने की कोशिश पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद ने भी की थी। मेरा ओपनली आपके जरिए सवाल है, कौन सी सीटें पीपल्स पार्टी ने चुराई हैं? नहीं नाम ये अभी जवाब ना दें आप। और याद रखें, कमरुज़्ज़मान कायरा का ताल्लुक उस जमात से है जो छाती ठोक कर ये ऐलान भी सरेआम करते हैं कि करप्शन करना हमारा पैदाइशी हक है। अच्छा ये बताइए, जब भी आपकी हुकूमत आती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, इसके ऊपर करप्शन के क्यों चार्जेस लग जाते हैं? यार करप्शन पे हमारा हक नहीं है, औरों का है। ये अब ये कल्चर बन गया है, अगर करप्शन पे आपका हक है यार, क्यों नहीं आता यार? एडवोकेट अब्दुल मजीद मेहर ने ट्वीट किया, छाती ठोकते ठोकते बता दीजिए बलोचिस्तान में पीपल्स पार्टी को हुकूमत कैसे मिल गई, पूरा गिलानी खानदान मुल्तान से कैसे जीता, सिंध क्लीन स्वीप कैसे करवा लिया, पीपल्स पार्टी को सदर ममलुकत, गवर्नर्स, चेयरमैन सेनेट, डिप्टी कौमी असम्बली की सीटें किस बुनियाद पर दी गई। एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मारिया ने कहा, छाती ठोकने के लिए सीने को चौड़ा करके खड़ा होना जरूरी है। शाबाश, हिम्मत करो ऐसा करने की। मुझे यकीन है पीछे से एस्टेब्लिशमेंट तुम्हें ठोक देगी, फिर तुम दोबारा से झुक जाओगे। आमिर मुगल ने जवाब दिया, जी हाँ, सारी दुनिया जानती है कि पिंडी से परवेज अशरफ की सीट, मुल्तान से गिलानी टब्बर की सारी सीटें आपने CSS के इम्तिहान में जीती हैं, और हाँ, आसफा जरदारी की सीट आप मध्य मुकाबिल PTI उम्मीदवार को अगवा करवा कर बिला मुकाबले ही जीत गए थे। आपका छाती ठोकना बनता भी है, लेकिन अपनी नहीं, उनकी, जो ये सब मैनेज करके देते हैं। मतलब पीपल्स पार्टी फार्म 47 के साथ साथ AK-47 भी इस्तेमाल करती है।
اور اب آ جائیں اقرار الحسن پر۔ یاد رہے ٹرین واقعے پر، جب نون لیگیوں اور کچھ لفافوں نے حکومت کی نااہلی چھپانے کے لیے تحریک انصاف کے خلاف یلغار کی، اسی دوران سوشل میڈیا پر منافق سمجھے جانے والے صحافی اقرار الحسن نے بھی ایک خیالی ٹویٹ کیا تھا کہ ادھر دہشت گردی کا کوئی واقعہ ہوتا ہے اور ادھر کچھ لوگوں کی باتیں کھل جاتی ہیں، ان کی خوشی چھپائے نہیں چھپتی، یہ لوگ تنقید نہیں کرتے، مزے لیتے ہیں، طنز کرتے ہیں۔ اس پر قاسم خان سوری نے جواب دیتے ہوئے لکھا تھا کہ منافق بڑا خطرناک ہوتا ہے، یہ بھیڑیے کے ساتھ مل کر کھاتا ہے، کتوں کے ساتھ مل کر بھونکتا ہے، چرواہے کے ساتھ مل کر روتا ہے۔ پاکستان کی تباہی میں ان منافقین میڈیا کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پورا ہاتھ ہے۔ یہ 2 نمبر صحافی، کمینے تجزیہ نگار اور اٹھائی گیر صرف پیسوں کی یار ہے۔ اس پر اقرار الحسن نے بھی کچھ اسی قسم کا جواب دیا، لکھا تھا قاسم خان سوری صاحب، منافق واقعی خطرناک ہوتا ہے، اقتدار میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کھاتا ہے، اب پاکستان دشمن کتوں کے ساتھ مل کر بھونکتا ہے، اور ابھی امریکی سازش والے امریکہ میں بیٹھ کر رو رہا ہے۔ پاکستان کی تباہی میں برا وقت آنے پر ملک سے باہر بھاگ کر ٹویٹر پر جعلی جہادی بن جاتے ہیں۔ اور اب دیکھیں اقرار کو دیا گیا عمران افضل راجہ کا جواب، لکھا منافق واقعی بڑا خطرناک ہوتا ہے، ریڑی والے کے امرود سے کیڑا ڈھونڈ نکالتا ہے، مگر شہید ارشد شریف کے قاتل دعوے کے باوجود نہیں ڈھونڈ پاتا۔ ایرانی تیل کی سمگلنگ میں 1000 لے کر چوکی کراس کروانے والے ڈھونڈ نکالتا ہے، مگر بارڈر کراس کروانے والے نہیں پکڑ پاتا۔ عام آدمی کو پکڑ کر تھپڑ داغ دیتا ہے، مگر طاقتوروں سے خاموشی سے چپیڑیں کھا کر خود ہی مظلوم بنتا ہے۔ پبلسٹی ملتی ہو تو مینار پاکستان والی لڑکی کو بہن بنا کر داد سمیٹتا ہے، مگر لڑکی کی اصلیت کھلنے پر کہتا ہے میری کون سا سگی تھی۔ منافق واقعی بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ اقرار نے فارم 47 کی تمغہ کارکردگی شمع جنیجو کا ٹویٹ شیئر کرتے ہوئے لکھا، صفائی دیکھو، ہم بحثیت قوم ایسی چیزیں ڈیزرو ہی نہیں کرتے، ہم صرف جھوٹے بیانیے، کھوکھلے الفاظ اور سازشی نظریات کے خریدار ہیں۔ اس پر عمران افضل راجہ نے جواب دیا، نہیں معلوم آپ کا تعلق کس قوم سے ہے جو ایسی چیزیں ڈیزرو نہیں کرتی، مگر مجھے یہ معلوم ہے کہ میری قوم نے ایسا کوئی گناہ نہیں کیا جس سے زندہ رہنے کی بنیادی سہولیات چھین کر اورنج یا کیلا ٹرین کے گن گائے جائیں۔ انڈسٹری بند ہو رہی ہے، سلیپر سیلز ایکٹیو ہو گئے ہیں پالش کرنے کو۔ ماجد نظامی نے ایک انکشاف کرتے ہوئے لکھا، ہاتھیوں کی جنگ میں بیچاری گھاس پیستی ہے۔ جعفر ایکسپریس حملے میں مارا جانے والا 30 سالہ یاسر ہری پور کا رہائشی تھا، افغانستان کی ایک سریہ فیکٹری میں کام کرتا تھا، 80,000 روپے کما کر عید کی چھٹیوں پر واپس آنے لگا تو پاکستان اور افغانستان میں کشیدگی کی وجہ سے تورخم بارڈر بند تھا، وہاں سے چمن بارڈر گیا، کراس کر کے کوئٹہ آیا، یہاں سے ٹرین پر سوار ہوا تو بلوچ لبریشن آرمی والوں نے شناختی کارڈ دیکھ کر 5 گولیاں ماری، 80,000 جمع پونجی لوٹ لی گئی۔ لاش واپس لانے کے لیے گھر والوں کے 2 لاکھ روپے لگ گئے۔ ذمہ دار کون؟ صافی صدیق جان نے کہا، ذمہ دار اور قاتل یہ پورا نظام ہے جو سرفراز بگٹی سے شہباز شریف تک کو بغیر مینڈیٹ کے اقتدار میں رکھنا چاہتا ہے۔ میر محمد نے ٹویٹ کیا، فسطائیت اور اس کا اختتام، ہٹلر کی بیوی میگڈا نے زہر کھا لیا اور مر گئی، ہٹلر نے خود کو گولی مار لی اور مر گیا۔ جوزف گوئبلز نے اپنے 6 بچوں کو زہر دے دیا، بیوی سمیت خودکشی کر لی۔ ہملر جو کہ ہٹلر کا پسندیدہ وزیر تھا، اس نے بھی خودکشی کر لی۔ برنارڈ رسل ہٹلر کے وزیر تعلیم نے بھی اپنے آپ کو مار کر خودکشی کر لی۔ یہ سب لوگ اس وقت کی دنیا کے طاقتور ترین لوگ تھے۔ جیسے ہی طاقت گئی سب کے سب نے اپنے آپ کو مار لیا۔ ان سے بڑا جلاد کوئی نہ تھا اور ان سے بڑھ کر ڈرپوک کوئی نہیں نکلا۔ جیسے ہی طاقت گئی ویسے ہی جینے کی خواہش بھی چلی گئی۔ یہ ایک سبق ہے طاقتوروں کے لیے، اگر سمجھنا چاہیں تو